बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र अदा करना सीखिए, इतना मिलेगा कि थक जाओगे। अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला कभी भी मायूस नहीं होता। शुक्र अदा करते रहा करो उस रब का जो बर्दाश्त से ज्यादा दुख तो नहीं देता, मगर औकात से ज्यादा सुख जरूर देता है। जिंदगी आजमाइशों का समंदर है, किसी से लेकर आजमाया जाता है तो किसी को बेतहाशा देकर आजमाया जाता है। बस कहीं सब्र की और कहीं शुक्र की आजमाइश है। जिंदगी की सीढ़ी के हर कदम पर मुश्किलें हैं, उनका मुकाबला हमें सब्र और शुक्र से करना है और अपनी असल मंजिल पर पहुंचना है। अल्लाह की तरफ से की गई देर में कितनी खैर है, ये तुम्हें तब समझ आएगा जब ये सब्र के अश्कबार सजदे शुक्र के सजदों में बदल जाएंगे, और इस वक्त तुम कांपते लबों से उसके अल-मुजीब यानी कबूल करने वाला होने की गवाही दोगे। ये दिल उसकी मोहब्बत से फटने लगेगा और अपनी किस्मत पर तुम्हें रश्क आएगा। हिम्मत कर, सब्र कर, बिखर कर भी संवर जाएगा। यकीन कर, शुक्र कर, वक्त ही तो है, गुजर जाएगा। जो छोड़ गए फी अमान अल्लाह, जो साथ है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह तेरा शुक्र है, मेरे मालिक हमें मुसलमान पैदा किया और अपनी नेमतों से नवाजा है। व इन तशकुरु यरज़ाउ लकुम, और अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो वो तुमसे राजी हो जाएगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जिंदगी बहुत खूबसूरत है और शुक्र के लिए ये वजह काफी है कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। सर उठाकर रब से ना मिलने वाली चीजों का तकाजा करने से पहले सर को झुकाकर रब से मिलने वाली नेमतों का शुक्र अदा करना बेहतर है। कभी कभी अच्छी चीजें खो जाती हैं ताकि हमें बेहतर चीजें मिल सके। हमेशा अल्लाह पर यकीन रखो और उसके शुक्रगुजार रहो। जिंदगी में हमेशा वो लोग पुरसुकून रहते हैं जो पूरी ना होने वाली ख्वाहिशों से ज्यादा उन नेमतों पर शुक्र अदा करते हैं जो उन्हें अल्लाह ताला ने अता की हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, वसनज्जिश शाकिरीन, और शुक्र करने वालों को हम भरपूर जज़ा अता करेंगे। आपको और मुझे इस वक्त पता भी नहीं कि जमीन के किस हिस्से में कौन सा गंदम का दाना हमारे नसीब का है, फलों में से कौन सा फल मेरा है या आपका है, पानी का कौन सा कतरा हमारे लिए ही लिखा गया है। ये सब इंतजाम हमारे लिए कौन कर रहा है? वो रब। महसूस तो करें वो रब हमारी किस कदर बारीक बीनी से नशोनुमा कर रहा है, हमारे लिए कहाँ कहाँ से वसाइल बना रहा है। तो जो इतनी निगहबानी कर रहा है वो क्या हमारी दुआएं कबूल नहीं करेगा, हमें बेसुकून छोड़ देगा? बिल्कुल भी नहीं। उस रब पर अपने मामलात छोड़ दें, वो पालने वाला खूब जानता है। नाशुक्री जवाल का आगाज और अस्तगफिरुल्लाह सरबुलंदी का वजीफा है। जब तुम्हें यकीन हो जाए कि अल्लाह के फैसले ही हमारे लिए बेहतरीन हैं। सब्र की हकीकत तो ये है कि जो हुआ अल्लाह की मर्जी से हुआ और जो होगा वो भी अल्लाह की मर्जी से होगा। हालात जैसे भी हों, हर वक्त हमें बस शुक्र अदा करते रहना चाहिए। हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करो कि हम लाखों करोड़ों से बेहतर हैं। या अल्लाह तेरा शुक्र है, या अल्लाह तेरा एहसान है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जितना ज्यादा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करोगे अल्लाह तुम्हें उतना ही ज्यादा नवाजेगा। सबसे ज्यादा खूबसूरत अमल है हर पल अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना। अल्लाह का शुक्र है कि मैं मुसलमान हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं कि हर चीज उड़ जाती है, कंगाल हो जाते हैं, लेकिन जुबान पर यही बात होती है, अल्लाह पाक जो भी करता है वो बेहतर करता है,
اللہ تیرا شکر ہے۔ زندگی صبر سے شکر تک کا نام ہے۔ چپ رہنا غرور نہیں، صبر ہوتا ہے۔ صبر بہت ہی مشکل ہے، لیکن اس کا صلہ بے حد خوبصورت ہے۔ ابھی نہ صحیح، مگر تمہاری دعاؤں کا جواب ضرور آئے گا، اور جب بھی آئے گا کن سے خالی نہیں آئے گا۔ تکلیف میں صبر سے کام لو، کیونکہ سونے کو آگ سے آزمایا جاتا ہے اور مومن کو تکلیف سے۔ صبر ایسے کرو جیسے روزہ رکھ لیا ہو، اس تسلی کے ساتھ کہ مغرب کی اذان ضرور ہونی ہے۔ صبر کی ایک بات بہت ہی اچھی ہے، جب آ جائے تو کسی کی بھی طلب نہیں رہتی۔ اور صبر یہی ہوتا ہے کہ اپنے اندر مچلتے ہوئے ہر طوفان کو خود میں تھام کر اس کے ختم ہونے کا انتظار کرنا، اپنی شدتوں کو خود ہی میں اس طرح قید کر لینا کہ معاملہ صرف اور صرف اللہ پاک کا رہ جائے۔ یقین مانے، صبر کی زبان اتنی طاقتور ہوتی ہے کہ ستانے والوں کی بنیادیں ہلا دیتی ہے۔ صبر رکھیں، اذیت اجر میں تبدیل ہو جائے گی۔ پتہ ہے صبر کسے کہتے ہیں؟ جب آپ زندگی کے اس مقام پر جہاں آپ کو زوروں سے رو رو کر اپنی تکلیف کا اظہار کرنے کا من کرے، لیکن اس کے بجائے آپ اللہ تعالیٰ کے فیصلے پر راضی ہو کر خاموشی سے وہ وقت گزار لیں، اسے کہتے ہیں صبر۔ دنیا مکافات عمل ہے، صبر کبھی بھی ضائع نہیں جاتا۔ اور پھر میں نے وہاں صبر کر لیا جہاں لوگوں کے لہجوں کو ان کے منہ پر مارنا تھا۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ملے گا تمہیں بھی کن کا دیدار، بس تھوڑا صبر اور۔ جو رب ایک ماہ صبر کرنے پر انعام میں عید کی خوشی سے نوازتا ہے، تو وہ تمہارا سالوں کیا گیا صبر کبھی رائگاں نہیں جانے دے گا۔ فاصبر علی ما یقولون، جو لوگ باتیں کرتے ہیں تم ان پر صبر کرو۔ صبر کی ایک بات بہت اچھی لگتی ہے، جب آ جاتا ہے تو نہ تو کسی کی طلب رہتی ہے اور نہ کوئی ضرورت۔ صبر میں شکوہ نہیں ہوتا، بس خاموشی ہوتی ہے، اور اس خاموشی کا شور صرف اللہ سنتا ہے، اور وہ فرماتا ہے یہ سختی بس کچھ ہی وقت کی بات ہے، صبر کر لو، میں صبر کرنے والوں کو ان کے گمان سے بھی بڑھ کر عطا کرتا ہوں۔ اور پھر تمہیں کیا معلوم کہ جب کوئی بھیگی ہوئی آنکھیں سختی سے رگڑ کر، لمبی سانس کھینچ کر، تلخ مسکراہٹ لبوں پر سجا کر آسمان کی طرف دیکھے تو وہ ضبط کی کس انتہا پر ہوتا ہے۔ صبر ہمیشہ بڑی بڑی آزمائشوں میں ہی نہیں بلکہ زندگی کی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں بھی کرنا ہوتا ہے، کبھی کسی کا تلخ لہجہ برداشت کر کے، تو کبھی کسی کے لیے اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیاں قربان کر کے۔ اس طرح ہمیں صبر کے کڑوے گھونٹ ہر موڑ پر پینے پڑتے ہیں۔ ہمارے لیے مشکل کام یہ ہے کہ ہم برداشت ہی نہیں کر پاتے۔ ہمیں ان چھوٹے چھوٹے صبر کے نعم البدل پر کتنا اجر ملتا ہے وہ ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ بالکل، ہم جانتے ہیں کہ کسی کے کڑوے الفاظ برداشت کرنا بے حد مشکل ہے، لیکن ہمیں اپنے رب کے لیے صبر کرنا سیکھنا چاہیے، صبر کا دامن تھامے رکھنا چاہیے۔ بے شک وہ ہمارے ہر آنسو، ہر تکلیف، ہر پریشانی اور ہر صبر سے واقف ہے، اور بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔